अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमें नज़रात में आपके सामने पेश हूँ एक बहुत ही मुख्तसर सी बात करने है। बयान ये करना है कि औरत जो इस माशरे में है और इस्लाम ने जो उसको हुकूक दिए हैं वो लोग हमेशा छुपाने की कोशिश करते हैं। इस वक्त बहुत से अग्यार हैं जो कि इस्लाम ने जो हुकूक दिए हैं एक औरत को उसको छुपाते हैं और ऐसी ऐसी बातें लेकर आते हैं जैसे कि मुसलमानों ने इस्लाम ने औरतों को दबाया है, औरतों के जो राइट्स होते हैं उन्हें दबाया है और औरत को सिर्फ एक बंद पिंजरे में रहने वाली एक अशिया करार दिया है। लिहाजा मैं आपके सामने कुछ मामला पेश करना चाहूंगा और रब तबारक व तआला का मकसद जो कि औरतों को पैदा करने के ताल्लुक से है उसकी भी वजाहत करूंगा। सबसे बड़ी बात हम आपके सामने जानते हैं कि कमालात जो है उनकी 3 किस्में होती हैं। एक तो उलूहियत है, यानी उलूहियत खुदाई, ये वो कमाल है जो कि तमाम मखलूक से वो अलहदा रखा गया है, ये उलूहियत है खुदाई। उसके बाद जो दूसरा कमाल है वो है नबूवत, और नबूवत के बाद जो कमाल है वो है विलायत। ध्यान रहे इस वक्त में कोई भी कितनी ही इबादत रियाजत या रब तबारक व तआला से कुर्ब हासिल कर ले वो विलायत से ऊपर नहीं जा सकता, क्योंकि नबूवत का दरवाजा खत्म हो चुका है। आखिरी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा हो चुके हैं और उनके बाद अब कोई दूसरा नबी नहीं आने वाला। लिहाजा अब सिर्फ विलायत ही है जो कि कमालात की तीसरी किस्म में से है और वही बाकी है। अब कमाल की जो ये तीसरी किस्म है विलायत की भी 2 किस्में हैं, विलायत कासिरा और विलायत मुतअद्दिया। यानी विलायत कासिरा उस विलायत को कहते हैं जिसका फैज जिसका कर्म जो है वो खुद की जात तक महदूद हो, दूसरों तक ना पहुंचे। और विलायत मुतअद्दिया वो है जिसका फैज दूसरों तक पहुंचे, यानी ऐसा वली जिसका फैज दूसरों तक पहुंचे, दूसरे उससे फैज़याब हों, उसे विलायत मुतअद्दिया कहा जाता है। यानी ये वो विलायत खास है जो कि औरतों के लिए महफूज है और औरतों के लिए मौजूद है। यानी औरतों की विलायत जो है वो विलायत कासिरा होती है, यानी वो अपनी जात तक महदूद रहती है, उसका फैजान अपनी जात तक महदूद रहता है, वो विलायत मुतअद्दिया नहीं होती। तो विलायत कासिरा जो है वो रब तबारक व तआला ने औरतों को अता फरमाई है, और औरतों को अता फरमाने के बाद इसकी फजीलतें और इसके जरिए और रब तबारक व तआला का मकसद जो औरतों को पैदा करने का था उसको भी वजाहत के साथ हम आपके सामने पेश कर रहे हैं। जो विलायत कासिरा है, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जो मजजूब होते हैं, जो सालिक होते हैं, उनकी विलायत भी विलायत कासिरा होती है। लेकिन दूसरी तरफ बहुत से औलिया इकराम, औलिया अज़ाम ऐसे रहे हैं जिनकी विलायत मुतअद्दिया रही है। हुज़ूर गौसुल आज़म हज़रत इमाम अहमद रज़ा ख़ा फ़ाज़िल बरेलवी और ऐसे ही दीगर औलिया इकराम। उसके बाद जो बहुत से बुजुर्गान दीन ऐसे रहे जो कि विलायत कासिरा पर फाइज हैं, वही विलायत कासिरा औरतों को भी अता होती है। अब हम बात करते हैं औरतों की पैदाइश पर कि औरतों का होना ही क्यों है। देखिए, हमें इस चीज को समझ लेना चाहिए कि औरतों के पैदा होने का मकसद क्या है। अगर हम मकसद को जान लेंगे तो उनके हुकूक की जो पासदारी और हिफाजत है हम अच्छी तरीके से कर सकेंगे, क्योंकि हमारे को एक बेस मिल जाएगा, हमें एक रूट मिल जाएगा। जब हम उस रूट के इर्द गिर्द देखेंगे तो ही हमें उनके हुकूक को समझना आसान होगा। और ये वाली चीज समझने और जानने की है कि रब तबारक व तआला ने औरत को जो पैदा फरमाया है उसकी हिकमत ये है कि वो नस्ल इंसानी, नौ इंसानी को आगे बढ़ाए। ये सबसे बड़ी अजमत उस औरत के लिए है कि वो अपने जरिए से नस्ल नौ की बका का जो है मरकज बने, नस्ल नौ उसी की वजह से आगे पहुंचे, और यही उसकी पैदाइश, यानी यही उसके पैदाइश की नस्ल इंसानी की बका का जरिया, पैदाइश जो है वो उसकी वजह बने, और यही हिकमत औरतों की तकलीफ का सबसे बड़ा मकसद है। अब जाहिर सी बात है कि एक औरत के लिए बच्चे पैदा करना यानी नस्ल इंसानी को आगे बढ़ाना अपने शोहर के जरिए होगा, क्योंकि यही सबसे मुनज़्ज़म तरीका है। अगर ये ना किया जाए तो वो जिना में शामिल होता है। अब जो नस्ल नौ की बका है उसको आगे पहुंचाना है, वो चीज औरतों के जरिए होती है। अब जब ये औरतों के जरिए होती है तो इसका मरकज और महवर जो होगा वो खुद एक शौहर होगा। अब शौहर के ही अगर हुकूक की पामाली औरत करती है तो कभी भी नस्ल नौ की वो आगे बढ़ने की वजह नहीं बन पाएगी और अपने आप को जाया करेगी। लिहाजा शौहर की रजामंदी उनके जन्नत में दाखिले की एक सनद है, यानी अगर किसी औरत का शौहर उससे राजी है तो वो जन्नत में दाखिल हो जाएगी, और उसी की रजामंदी यानी शौहर की रजामंदी पर उसका जन्नत में जाना मुनहसर करता है। अब एक हदीस शरीफ में आपके सामने पेश करता हूं जो कि हजरत अस्मा बिनत यजीद अंसारिया रजी अल्लाह तआला अन्हा है। ये हुकूक की जब बात होती है, जब हुकूक के मसले होते हैं तो हमेशा ये वाली बातें आती हैं कि कुछ ऐसे हुकूक हैं जो कि मर्दों को अता किए गए हैं, औरतों को उसके अंदर कुछ अता किया नहीं गया, इसीलिए औरत का जो है औरत सुपीरियर नहीं है बल्कि इंफीरियर है। ये एक गलत जो है मसला सामने लाया जाता है और लोगों में पहुंचाया जाता है, औरतों को वर्गलाने की कोशिश की जाती है और इस्लाम से दूर करने की कोशिश की जाती है, और ये इस्लाम को बदनाम करने की नाकाम कोशिशें करते रहते हैं। हजरत अस्मा बिनत यजीद अंसारिया रजी अल्लाह तआला अन्हा जो है
وہ رب تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوتی ہیں اور عرض کرتی ہیں کہ یا رسول اللہ میں تمام عورتوں کی نمائندہ بن کر آپ کے پاس حاضر ہوئی ہوں، لہٰذا ان کے کچھ سوالات ہیں، ان کی کچھ باتیں ہیں جو میں آپ سے عرض کرنا چاہتی ہوں، اگر آپ اجازت دیں تو میں اسے عرض کروں۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ آپ اپنی جو عرض ہیں وہ بتائیں۔ تو اس کے بعد آپ بتاتی ہیں کہ بے شک مردوں کو ہم پر جماعتوں، مریض کی عیادت، جنازوں میں شرکت، حج، عمرہ اور سرحدوں کی حفاظت کے ذریعے فضیلت دی گئی ہے۔ یعنی اے پیارے نبی، اے ہمارے ہم سب کے آقا، اے ہم سب کی آنکھوں کے نور، رب تبارک و تعالیٰ نے مردوں کو، ہم جانتے ہیں بے شک کہ بہت سی فضیلتیں عطا ہوئی کہ انہیں جماعت فرض کی گئی، عورت پہ جماعت فرض نہیں ہوئی، مریض کی عیادت مردوں کے لیے کی گئی، اس کے بعد جمعہ مردوں پہ فرض کیا گیا، عورتوں پہ فرض نہیں کیا گیا، اس کے بعد سرحدوں کی حفاظت بھی مردوں کے ذریعے کی گئی، عورتوں کے ذریعے نہیں کی گئی۔ تو ہم لوگوں کی عورتوں کا سوال یہ ہے کہ کیا رب تبارک و تعالیٰ کے پیارے محبوب، کیا ہم لوگوں کو ان فضیلتوں میں شامل نہیں ہونا چاہیے تھا؟ کیا ہم لوگوں کے حقوق اس طریقے سے برابر نہیں ہونے چاہیے تھے؟ تو میرے پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے خاتون، تم واپس جاؤ اور اپنے پیچھے آنے والی عورتوں کو بتا دو کہ تم میں سے کسی ایک کا اپنے شوہر کے ساتھ حسن سلوک کرنا، یعنی میں نے جو مقصد آپ کو بتایا تھا اسی کی طرف نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ہدایت فرمائی۔ یعنی یہ جو ہم نے مقصد نکالا ہے یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے فرامین کی موجودگی میں نکالا ہے، اپنی طرف سے بیان نہیں کیا۔ تو آپ نے فرمایا کہ کسی ایک کا اپنے شوہر کے ساتھ حسن سلوک کرنا، اس کی خوشنودی طلب کرنا اور اس کی موافقت کی پیروی کرنا مردوں کے تمام مذکورہ بالاعمال کے برابر ہے۔ یعنی جو جو تم نے اعمال بتائے ان سب کے برابر اگر کوئی عمل ہے تو وہ عورت اگر اپنے شوہر کی خوشنودی حاصل کرتی ہے، اسے رضامند رکھتی ہے، تو اس کو اسی کا ثواب ملے گا، اسی کے برابر اسے ثواب ملے گا، اسے سرحدوں پہ جانے کی ضرورت نہیں۔ یہ ہے میرے پیارے نبی، یہ ہے میرے پیارے نبی کے اختیارات، یہ ہے میرے پیارے نبی کے الفاظ، جس نے عورتوں کو حقوق دیے۔ کیا حقوق دیے؟ کہ تمہیں جانے کی بھی ضرورت نہیں، تم ان سے بہتر اعمال کیا کر سکتی ہو کہ صرف اپنے شوہر کو راضی کرو، اور تمہیں ان سب کے برابر کا اجر ملے گا، یعنی تم ان سب کے برابر کا اجر حاصل کرو گی، تم انہی کے ساتھ اٹھو گی۔ آگے آنے والی ویڈیوز کے اندر ہم آپ کو بتائیں گے کہ عورتوں کے لیے کیا وعیدات یا کیا خوشخبریاں آئی ہیں، اور دھیان رہے کہ مردوں کے جیسے حقوق ہیں ویسے ہی عورتوں کے بھی حقوق اسلام نے واضح کر کے بیان فرمائے۔ اور آج کل جو لوگ اعتراض کر رہے ہیں وہ اعتراض صرف اپنی کم علمی کی بنا پر کر رہے ہیں، کیونکہ جو ان کے خود کے وہاں یعنی خود کے دھرم کے اندر، ان کے ریلیجن کے اندر جو حقوق مسلمانوں نے دے دیے وہ کبھی ان کو دیے ہی نہیں گئے تھے۔ ان کے ریلیجنس میں ان کے یہاں پہ عورتوں کو جلا دیا جاتا تھا، شوہر مر جائے تو عورت کو ساتھ ہی جلنا ہوتا تھا، اس کے بعد بچی پیدا ہو جائے تو اسے زندہ زمین میں دفن کر دیا جاتا تھا، کوئی برابری کا حق نہیں تھا، عورتوں کا سودا ہوتا تھا، بیچی جاتی تھیں عورتیں۔ ان سب چیزوں کو ختم میرے پیارے نبی نے کیا، اسلام نے کیا، اور آج مسلمان کی عورتوں کو ہی بہکانے کا کام کیا جا رہا ہے۔ وہ صرف کیوں؟ کیونکہ علم کی کمی ہے۔ ہم جاننا نہیں چاہتے کہ اسلام نے عورتوں کو حقوق کیا دیے۔ جب ہم جاننا ہی نہیں چاہیں گے تو ہم بتا کیسے پائیں گے کہ اسلام نے عورتوں کو کیا حقوق دیے ہیں؟ لہٰذا آنے والی ویڈیوز کے اندر ہم حقوق کا بھی تذکرہ کریں گے۔ تو آپ نے اس چیز سے جان لیا، اور یہ حدیث شریف جو موجود ہے ہم ہیثمی نے اپنی کتاب کے اندر صفحہ نمبر 305 اور جلد نمبر 4 کے اندر المجمع میں ذکر کی ہے۔ اس کے بعد امام بہقی نے شعیب الایمان کے اندر جلد 6 صفحہ نمبر 421 پر اس کو ذکر کیا ہے۔ امام حدیث کی کتاب کنز الاموال کے اندر 45,157 نمبر پہ یہ حدیث شریف موجود ہے۔ امام ابن عساکر نے اپنی تاریخ میں جلد 7 صفحہ نمبر 364 پر اس حدیث کو نقل فرمایا ہے۔